बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। 28 नवंबर और जुमातुल मुबारक का दिन। ताज़ा तरीन खबरें, इत्तलात और तबसरे पाकिस्तान के हालात वाक़यात और सियासी सूरत हाल का लेते हैं जायज़ा। पहली और सबसे बड़ी खबर अडयाला जेल रावलपिंडी से। इमरान खान साहब किस हालत में हैं, कहाँ हैं, क्या वो अडयाला जेल में हैं या नहीं हैं, अभी तक इसके बारे में कोई मुस्तनद इत्तला नहीं है और इसी वजह से अब यह खबर पूरी दुनिया में जंगल में आग की तरह फैल चुकी है। आलमी ज़राया ब्लाग, आलमी सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में ये खबर इस वक्त सर फहरिस्त और नंबर 1 पे है और सोशल मीडिया पे टॉप ट्रेंड पे है कि इमरान खान साहब किस हालत में हैं और इसकी वजह क्या बनी। क्योंकि आलमी ज़राया ब्लाग अब ये मुकम्मल तौर पर रिपोर्ट कर रहे हैं और बड़े बड़े तज्ज़िया निगार, बड़े बड़े डिप्लोमेट्स, सफारतकार भी अब मुतालबा कर रहे हैं कि इमरान खान साहब की सेहत के बारे में, उनकी ज़िंदगी के बारे में गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो है वो बाकायदा तौर पे इसकी वजाहत करे और एक्सेस दे इमरान खान तक उनकी फैमिली मेम्बर्स को, उनके रहनुमाओं को, पार्टी रहनुमाओं को, ताकि पता चल सके आज़ाद ज़राए से कि वाक़तन इमरान खान साहब वहाँ हैं या नहीं और वो किस हाल में हैं। तफसील से आपके साथ शेयर करते हैं क्योंकि पिछले 24 घंटे ख़ास तौर पे अडयाला जेल का घेराव किया हुआ है, धरना दिया हुआ है और वहाँ पर दमादम मस्त कलंदर है और वहाँ पे जनरल कर्नल सब दो आने और आज़ादी के नारे लगाए जा रहे हैं। जेल तोड़ने की बातें, जेल तोड़ने के नारे बुलंद हैं और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल खान आफरीदी जो है उन्होंने रात भर वहाँ पे धरना दिया। सर्दी भी है और वहाँ पे एक गैस पाइपलाइन भी मुबैना तौर पर लीक की या करवाई गई, तो ये इसलिए कि यहाँ से लोग मुंतशिर हो जाएं, लेकिन लोग मुंतशिर नहीं हुए। इसी तरीके से मुत्तहिदा अपोजिशन के रहनुमा भी रात भर वहाँ पे मौजूद रहे और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के सरबराह और लीडर ऑफ अपोजिशन कौमी असम्बली महमूद खान अचकज़ई साहब भी इस धरने में शरीक हुए। फिर लीडर ऑफ अपोजिशन सेनेट और मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के सरबराह सेनेटर राजा अब्बासी वहाँ पर गए। शाहिद खटक साहब और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के साथ सूबाई वज़रा मीना खान अफरीदी, शफ़ी जान और दीगर रहनुमा और पंजाब से हाफिज़ फरहत अब्बास और विर्क साहब और बहुत सारे रहनुमा जो हैं वो सारी रात वहाँ पे बराजमान रहे। ख़वातीनों, हजरात और बच्चे और नौजवान भी वहाँ पे मौजूद थे। ये सारी सूरत हाल हमने अपनी वीडियोस के ज़रिए देखी और कुछ दोस्तों से बात भी हुई, उन्होंने भी ये बताया। फिर ये कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से बार बार ये कहा गया कि आप यहाँ से चले जाएं और हम आपकी मुलाकात करवा देंगे, लेकिन वो मुलाकात नहीं, मुलाकात उन्होंने कहा कि फौरी तौर पर करवाई जाए। और उसके बाद जेल के जेलर साहब और डिप्टी जेलर जो हैं वो भी, उनको भी जेल से निकलना पड़ा और उनको भी आके मुज़ाकरात करना पड़े, लेकिन ये मुज़ाकरात कामयाब नहीं हो सके। इसके साथ साथ जी वहाँ पे फजर की नमाज, इशा की नमाज, मगरब की नमाज, तमाम नमाजें वहाँ पे धरने के दौरान ही हुई और रात भर ये धरना जारी रहा। एक वक्त ऐसा भी आया कि वहाँ पे कहा गया कि आप हमारी बात पर यकीन करें और हमारी बात पर यकीन करें और हम आपको यकीन दहानी दिलाते हैं कि इमरान खान साहब बिल्कुल ठीक हैं। लेकिन ना ही इमरान खान साहब की फैमिली ने ये बात मानी और ना ही पार्टी रहनुमाओं ने मानी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से भी और मुत्तहिदा अपोजिशन की दीगर जमातों के रहनुमाओं की तरफ से भी हुकूमत की इस बात को मुस्तरद कर दिया गया और उन्होंने कहा कि हमें आपकी किसी बात पर भी यकीन नहीं है। इस दौरान कुरान पाक पर हल्फ भी उठाने की कोशिश की गई कि हम कुरान पाक पर हल्फ उठाने के लिए तैयार हैं कि इमरान खान साहब के बारे में जो हम कह रहे हैं वो सही हैं, लेकिन ज़ाहिर है एक ऐसे जालिम इंसान जो जालिम रजीम हो, जिन्होंने गोलियां चलाई हों, गोलियों से भून दिया हो और जो फिस्तायत पे यकीन रखती हो, तो उनकी इस बात पे भी उनके पार्टी रहनुमाओं ने और फैमिली मेम्बर्स ने यकीन नहीं किया। फिर इमरान खान साहब के साहिबजादे कासिम खान ने सोशल मीडिया पे एक बाकायदा तौर पे ट्वीट किया और अपील की। उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी हुकूमत और उसके आकाओं को मेरे वालिद की हिफाजत और इस गैर आइनी तन्हाई, गैर इंसानी तन्हाई के हर नतीजे की कानूनी, अखलाकी और बैनुल-अक़वामी सतह पर मुकम्मल जिम्मेदारी उठाना होगी। यानी उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि अगर मेरे वालिद साहब यानी कि इमरान खान साहब को कुछ हुआ इस कैद तन्हाई में, तो इसकी जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ
حکومت ہوگی اور اس کے علاوہ اور کوئی نہیں ہوگا، اور وہ جنہوں نے ان کو تحویل میں رکھا ہوا ہے۔ میں عالمی برادری، بین الاقوامی انسانی حقوق کی تنظیموں اور جمہوری آواز سے اپیل کرتا ہوں کہ فوری مداخلت کریں اور زندگی کی تصدیق کا مطالبہ کریں، یعنی کہ عمران خان صاحب کی زندگی کے بارے میں آزاد ذرائع سے بتایا جائے کہ وہ کس حالت میں ہیں۔ عدالت کے احکامات کے مطابق عمران خان صاحب تک رسائی ملاقات یقینی بنائی جائے اور اس غیر انسانی تنہائی کو ختم کیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ یہ مکمل اندھیرا کسی حفاظتی پروٹوکول کا حصہ نہیں، یہ جو کچھ کیا جا رہا ہے اور یہ اس وقت جو فسطائیت مسلط ہے، یہ کوئی حفاظتی پروٹوکول نہیں ہے، یہ جان بوجھ کر ایسا کیا گیا ہے تاکہ ان کی حالت کو چھپایا جائے اور ہمارے خاندان کو یہ معلوم نہ ہو سکے کہ وہ محفوظ ہیں یا نہیں۔ یہ عمران خان صاحب کے بیٹے قاسم خان نے باقاعدہ طور پہ ٹویٹ کی۔ اس کے بعد علیمہ خان صاحبہ نے، جو ان کی بہن ہے، کیونکہ یہ بات اس وقت کہی گئی کہ جب حکومت کی طرف سے اور جو حکومت کے ماؤتھ پیس ہیں ان کی طرف سے یہ خبر چلوائی گئی ذرائع سے کہ جی عمران خان صاحب بالکل ٹھیک ہیں، اور یہ ساری خبریں انڈیا اور افغانستان اور یہ سارے جو ہیں وہ ملک دشمنی ہے، تو اس کے بعد پھر علیمہ خان صاحبہ آئیں، قاسم خان صاحب کے بعد علیمہ خان صاحبہ آئیں، ان کی بہن۔ انہوں نے کہا کہ لوگ ہم سے اس کی صحت اور حفاظت کے بارے میں پوچھتے رہتے ہیں، لیکن سچی بات یہ ہے کہ ہمارے پاس کسی ایسے شخص تک رسائی نہیں ہے جو ہمیں تصدیق شدہ معلومات دے سکے، اور میڈیا جیل حکام کے سرکاری بیانات کا حوالہ دے سکتا ہے، لیکن ہمیں ان کے ایک لفظ پر بھی بھروسہ نہیں ہے۔ اس کا حل آسان ہے کہ عدالتی احکامات پر عمل کریں اور ان کے اہل خاندان کے وکلاء اور ان کی پارٹی قیادت کو ان سے ملنے کی اجازت دے دیں۔ علیمہ خان صاحب نے کہا کہ ہمارے خیال میں ان کے محفوظ رہنے کی واحد وجہ یہ ہے کہ حکام عمران خان کے سر پر ایک بال تک چوٹ پہنچانے کی جرت نہیں کریں گے، اور وہ ایک ایسی کسی حماقت کے نتیجے سے بخوبی واقف ہیں۔ وہ کم از کم 90% پاکستان کے لیڈر ہیں، انہیں پاکستانی قوم کے غضب سے ضرور ڈرنا چاہیے، اور ہماری فیملی اور قانونی ٹیم نے آخری بار ان سے 16 اکتوبر کو ان کے اور بشرا بی بی کے جیل ٹرائل کے آخری دن ملاقات کی تھی، یعنی 16 اکتوبر کے بعد عمران خان صاحب کا مقدمات کی سماعت بھی روکی ہوئی ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ اس کے علاوہ صرف ہماری بہن ڈاکٹر عظمیٰ کو 28 اکتوبر کو بمشکل 20 منٹ کی ملاقات کی اجازت دی گئی اور اس کے بعد ایک اور مختصر ملاقات کروائی گئی۔ اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ 4 نومبر کو عمران خان سے ملنے والے افراد ڈاکٹر عظمیٰ بشرا بی بی کی بیٹی تھیں۔ اس دن کے بعد ہم سے مکمل طور پر منقطع ہو چکے ہیں رابطے، کوئی خاندان، کوئی وکیل، کسی پارٹی کے ممبر کو کسی بھی طرح تک رسائی نہیں دی گئی۔ اگلی بات جو انہوں نے امپورٹنٹ کہی ہے، علیمہ خان صاحبہ نے کہا کہ 9 دن پہلے ہمیں بتایا گیا کہ عاصم منیر کی مدت ملازمت میں توسیع کا نوٹیفیکیشن موصول ہونے تک کسی کو عمران خان سے ملاقات کی اجازت نہیں دی جائے گی، اور ہم ابھی تک یہ نہیں سمجھ سکے کہ عمران خان سے ملنے کے ہمارے قانونی اور آئینی حق کا کسی کی توسیع سے کیا تعلق ہے، اور خاندان کی رسائی کو سرکاری ملازم کی توسیع سے کیوں جوڑا جا رہا ہے۔ یہ ہے اصل سوال اور یہی ہے اصل جواب کہ اصل معاملہ ہے جنرل عاصم منیر صاحب کی ایکسٹینشن کا، اور ایکسٹینشن کا نوٹیفیکیشن جب تک نہیں ہوگا وہ کہتے ہیں عمران خان سے ہم ملاقات نہیں کروائیں گے۔ اب یہ جو بات ہے کہ ملاقات نہیں کروائیں گے، اور یہ ایک سنجیدہ معاملہ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک غیر آئینی غیر قانونی طور پر ایک ایکسٹینشن لی جا رہی ہے، نیا عہدہ تخلیق کر کے ہے وہ ایکسٹینشن ہی، اور اس ایکسٹینشن کا دھڑکا یہ لگا ہوا ہے، ان کو ڈر یہ ہے کہ ایسا نہ ہو کہ ہم عمران خان صاحب تک ملاقات کی ایکسیس دیں اور عمران خان صاحب بیان دیں گے اور کال دیں گے احتجاج کی، یوم سیاہ کی، تو یوم سیاہ کی کال دیں گے، جس کے بعد جنرل عاصم منیر صاحب کی جو ایکسٹینشن ہے جو نئے عہدے کی صورت میں ان کو ملنی ہے وہ متنازع ہو جائے گی، حالانکہ وہ پہلے ہی متنازع ہے۔ اور یہ بات ذہن میں رکھیے کہ عمران خان صاحب تک کو جب بھی یہ ایکسیس دیں گے، عمران خان صاحب نے یوم سیاہ کی کال دینی ہی ہے اور ہر صورت میں دیں۔ اس کے بعد ہے جناب سہیل افریدی صاحب اور بہت سارے
लोग जो हैं वो धरना दिए हुए हैं। फिर एक और बात कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कहेगी, सुहेल अफरीदी साहब की तरफ से, शफी जान की तरफ से, और उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि अगर इमरान खान की ज़िंदगी को कुछ हुआ या उनको कोई तकलीफ़ पहुंचाने की कोशिश की तो फिर पाकिस्तान के अवाम इसका चमड़ी उधेड़ देंगे, और फिर यह है कि जेल तोड़ो तहरीक जो है वो शुरू भी हो सकती है। ये वहाँ पे नारे लगे बाकायदा तौर पर। अगली खबर है जी, वो भी रावलपिंडी से है। आपने सुना होगा कि लियाकत चट्टा साहब चीफ कमिश्नर रावलपिंडी, और उन्होंने एक इंकशाफ किया था, और वो इंकशाफ था रावलपिंडी डिवीजन के 4 ज़िलों के। रावलपिंडी डिवीजन में रावलपिंडी ज़िला, मरी, अटक, जेहलम, चकवाल और तलागंग, इनके इलेक्शन चोरी किए गए थे। जेहलम, चकवाल, तलागंग और अटक, रावलपिंडी और मरे 6 अजला हैं। इन 6 अजला के इलेक्शन चोरी किए गए थे, और लियाकत हुसैन चट्टा साहब ने आके वाज़ेह तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि 70 हज़ार की लीड थी, वो तब्दील करवाई गई हार में, और यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम उम्मीदवार जीत चुके थे पूरा रावलपिंडी डिवीजन। एक भी सीट मुस्लिम लीग नवाज या पीपल्स पार्टी नहीं जीती थी। तो लिहाजा उन्होंने कहा कि मेरा ज़मीर गवारा नहीं देता, और उन्होंने कहा कि इस गुनाह में, उस कौमी गुनाह में इलेक्शन कमिश्नर, चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी शामिल है, और उस वक्त के चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा भी शामिल है। लेकिन ना ही काजी फायद ईसा ने इस बात का नोटिस लिया और ना ही चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने लिया, और लियाकत हुसैन चट्टा के खिलाफ किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं की। और उसके बाद से लेके आज तक लियाकत हुसैन चट्टा जो हैं वो लापता हैं। वो कहाँ हैं, किस हालत में, कुछ पता नहीं है। तो हमारी जो इत्तलाआत के मुताबिक उन्हें रावलपिंडी में रखा गया है, और रावलपिंडी के ही कमिश्नर हाउस में एक साइड पे एक कमरा है, और एक है जनाब, कहना चाहिए उसी एक इमारत को सेल का दर्जा दिया हुआ है, काल कोठड़ी का, उस काल कोठड़ी में रखा हुआ है। और वहीं पे 1 साल तक उनको और उनकी पूरी फैमिली को और उनके मासूम बच्चों को, उनको भी वहीं पे हिरासत में रखा गया। 1 साल तक तो उनको निकलने ही नहीं दिया गया, यानी मार्च 2024 से मार्च 2025 तक, यानी कि इस साल मार्च तक, साल सवा साल नहीं निकलने दिया गया। और किसी भी बच्चे को, किसी खातून को, किसी उनके बच्चों को भी, उनके एक बेटे की शादी, उनको भी बाहर नहीं निकलने दिया गया, और उनको अंदर ही महबूस रखा गया, तहवील में रखा गया, गैर कानूनी हिरासत में रखा गया। इस दौरान किसी को भी स्कूल जाने की इजाज़त नहीं थी। एक साल तमाम छोटे बच्चों का ज़ाया भी हुआ। ये लियाकत चट्टा साहब, उसके बाद फिर उन्हें शदीद तरीन हर तरह के जहनी तशद्दुद का निशाना बनाया गया, और उनसे बयान लेने की कोशिश की गई कि आप अपनी बात से मुकर जाएं और आप ये कहें कि आपने ये बात किसी के कहने पे की है। लेकिन लियाकत हुसैन चट्टा साहब, साबिक कमिश्नर रावलपिंडी, किसी भी किस्म का बयान देने से उन्होंने इनकार किया, किसी भी के खिलाफ झूठी गवाही देने से इनकार किया, और उन्हें कहा गया कि आप इमरान खान का नाम ले दें, आप पीटीआई के किसी बंदे का नाम ले दें, आप किसी फौजी अफसर का नाम ले दें कि आप बहकावे में आ गए। तो उन्होंने कहा कि मैंने जो कहना था वो कह दिया, और ये इलेक्शन चोरी हुआ है, और मेरा ज़मीर मुलामत कर रहा था। मैंने अपने ज़मीर को, अपनी आखिरत संवारी है, अपना ज़मीर संवारा है, और अल्लाह ताला के सामने मैं सुरखरू होऊंगा। ये जुल्म किया गया। उसके बाद इस वक्त भी उनके बच्चे जो हैं वो हो गए नफसियाती मरीज बन गए, उनके बच्चे, उनकी फैमिली मेंबर्स, क्योंकि बाहर से ताला लगा के उनको अंदर, और मुकम्मल तौर पर जो मिलिट्री स्टाफ है वो उनकी निगरानी के लिए मुख्तस था, और उनके तहवील में थे, यानी कि रावलपिंडी की तहवील में वो बराह रास्त थे, और उनके साथ किसी को बात करने की भी इजाज़त नहीं थी। अगर उनकी तबीयत ख़राब हुई किसी बच्चे की, वो भी डॉक्टर को अंदर ले जाया गया, उनको बाहर नहीं निकाला गया कि कहीं ऐसा ना हो कि कोई बाहर निकल के शोर गोगा करे और उनकी लोकेशन मालूम हो जाए। तो ये सूरत हाल रही, और अब लियाकत चट्टा साहब की तबीयत और उनकी सेहत बहुत बिगड़ चुकी है, और बाज़ औक़ात उनको सहारा लेकर चलना पड़ता है, और सहारे के ज़रिए ही वो, सहारे की मदद से बैठते और उठते हैं।
اور ان کے ساتھ بدترین غیر انسانی سلوک کیا جا رہا ہے، اور ان کو صرف اس بات کی سزا دی جا رہی ہے کہ انہوں نے ایک اقرار کیا اور ایک قومی جرم جو الیکشن چوری کیا گیا، الیکشن چوری کر کے جعلی فارم 47 تقسیم کیے گئے، دھاندلیاں کروائی گئیں، اور بیوروکریٹ سے، ریٹرننگ افسروں سے، پریزائڈنگ افسروں سے ان کو اغوا کیا گیا، مارا گیا، تشدد کا نشانہ بنایا گیا، یہ سب کچھ کیا گیا، جس پہ کل شادیانے بجا رہے تھے جناب نواز شریف صاحب اور ان کی دوختہ نیک اختر، اور وکٹری کو بہت زیادہ کر رہے تھے، سیلیبریٹ کر رہے تھے، تو ان کی وکٹری کی حقیقت یہ ہے۔ تو میں پوچھتا ہوں جناب فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب سے کہ وہ ماشاءاللہ سے سید بھی ہیں، شاہ بھی ہیں، سادات بھی ہیں، اور پھر حافظ قرآن بھی ہیں، قرآن مجید کی آیات بھی پڑھ کر سناتے ہیں، ترجمے کے ساتھ پڑھ کر سناتے ہیں، تو یہ کون سا دین ہے اور کون سی شریعت ہے اور کون سی حدیث ہے اور کون سی سنت ہے کہ جس پر میں یہاں یہ لکھا ہے کہ آپ اس طریقے سے لوگوں پر ظلم کریں، لوگوں کے ظلم کریں، لوگوں پر، لوگوں کے بچوں پر، ان کے نواسے نواسیوں پر، ان کے پوتے پوتیوں پر اس طریقے سے ظلم کریں، اور ایک اپنے جرائم کو چھپانے کے لیے اس طریقے سے لوگوں کی زندگیوں کو برباد کریں۔ یہ ظلم ہے، یہ فسطائیت ہے، اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں، یہ ناحق قید ہے۔ تو جناب فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب، اگر آپ سن رہے ہیں تو پھر یہ یقین جانیے کہ آپ سے قیامت کے روز، دنیا میں بھی اور قیامت کے روز بھی، اللہ تعالیٰ آپ سے ضرور پوچھیں گے کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ کے علم میں یہ بات نہیں ہے، یہ ہو نہیں سکتا، اور اگر آپ یہ کہیں کہ آپ کے علم میں یہ بات نہیں، تو پھر آپ اس منصب پر بھی فائز رہنے کے اہل نہیں ہیں۔ تو میری بات یہ آپ تک ضرور پہنچے گی کسی نہ کسی طریقے سے۔ تو لیاقت چٹھا صاحب اور ایسے بے شمار لوگ ہیں جن پر ظلم کر کے، فسائیت برپا کر کے، ان کو آپ کے لوگوں نے ان کے ساتھ ظلم کیا ہے، اور یہ پورے کا پورا جو جعلی نظام ہے یہ ایکسپوز ہو چکا ہے، ہر صورت میں ایکسپوز ہو چکا ہے، پوری دنیا کے سامنے ایکسپوز ہو چکا ہے۔ تو بہتر یہی ہے کہ اللہ کے قہر سے بچیں اور انصاف کریں، انصاف کریں، ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ کی پکڑ آن پہنچے۔ فی الوقت اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔